अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद अम्मार अली और आप देख रहे हैं अम्मार अली टीवी। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज हम जाने लगे हैं मगरबी एशिया में वाक़े अरब सल्तनत की एक इस्लामी रियासत कुवैत की सैर पर। ये छोटा सा मुल्क है लेकिन मईशत के लिहाज से दुनिया का अमीर तरीन मुल्क है। इसकी करेंसी दुनिया की महंगी तरीन करेंसी है। यहाँ पानी तेल से भी महंगा है। यहाँ के लोग बेशुमार दौलत के बावजूद सादगी और अपनी सकाफत से बहुत प्यार करते हैं। चलिए जानते हैं इसकी सैर के साथ इस मुल्क के दिलचस्प हक़ाइक़ के बारे में। इससे पहले हमारे चैनल अम्मार अली टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ में मौजूद घंटी के निशान को दबाकर ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। कुवैत का ऑफिशियल नेम स्टेट ऑफ कुवैत है, जिसे अरबी में दौलतुल कुवैत कहा जाता है। ये एक जजीरा नुमा मुल्क है। ये 10 जज़ाइर का मजमुआ है। कुवैत सिटी इस मुल्क का दारुल हुकूमत है और मुल्क का सबसे बड़ा शहर है। कुवैत को रियासती और इंतज़ामी अमूर के तहत 6 सूबों में तकसीम किया गया है। कुवैत के महल्लो वक़ूअ की बात की जाए तो इसके शमाल में इराक, जनूब में सऊदी अरब और शमाल मगरिब में खलीज फारस वाक़े हैं। अरबी ज़बान कुवैत की कौमी ज़बान है और सरकारी दस्तावेज़ात के मुताबिक अंग्रेज़ी को दूसरी ज़बान के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। कुवैत 17,818 मुरब्बा किलोमीटर तक फैला हुआ है। रकबे के एतबार से दुनिया का 152वां सबसे ज़्यादा रकबे वाला मुल्क है। इसकी सबसे लंबी ज़मीनी सरहद इराक से 254 किलोमीटर तक लगती है और 499 किलोमीटर तक साहिल समुंदर लगता है। इसकी कुल आबादी 49,26,750 है और आबादी के लिहाज से दुनिया का 140वां सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क है। आपको बताते चलें कि इसकी कुल आबादी में सिर्फ 30% कुवैती शहरी हैं और बाकी 70% आबादी गैर मुल्कियों की है, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश और दूसरे ममालिक से है, जो नौकरी या कारोबार की गर्ज से कुवैत में मुकीम है। 19 जून 1961 में कुवैत बरतानवी सरपरस्ती के खात्मे के बाद खुद मुख्तार मुल्क बना। कुवैत ने 1962 तक 19 जून को अपना कौमी दिन मनाया, लेकिन शदीद गर्म मौसम की वजह से इसे 1963 में तब्दील करके 25 फरवरी कर दिया गया, क्योंकि 25 फरवरी शेख अब्दुल्ला अल साम अल सबा का पैदाइश का दिन था, जो कुवैत के पहले बादशाह मुकर्रर हुए। कुवैत में 85% आबादी मुसलमान है और 15% आबादी में ईसाई, यहूदी और बुद्ध मत को मानने वाले मौजूद हैं। तेल के सबसे ज़्यादा ज़खायर रखने वाले ममालिक में कुवैत का 6ठा नंबर है। इन ज़खायर की वजह से साबिक इराकी सदर सद्दाम हुसैन ने 2 अगस्त 1990 में कुवैत पर हमला कर दिया और इस पर कब्जा कर लिया। अरब और दूसरे ममालिक की कोशिशों की वजह से 26 फरवरी 1951 में ये कब्जा छुड़वा लिया गया। कुवैत की 95% कमाई तेल से ही होती है। कुवैत सालाना 13.5 करोड़ डॉलर का तेल बैरून ममालिक में फरोख्त करता है। 60% तेल एशिया में ही खरीदा जाता है। कुवैत का तेल सबसे सस्ता होता है। इसकी वजह यह है कि यहाँ तेल सतह ज़मीन के बहुत करीब है और रिसोर्सेज बहुत कम इस्तेमाल होते हैं। दुनिया का 15% तेल का ज़हीरा कुवैत में मौजूद है। दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सैंडस्टोन ऑयल फील्ड कुवैत में मौजूद है। कुवैत के पास तेल के सिवा कुछ भी नहीं। कुवैत कपड़े, सब्जियां, इलेक्ट्रॉनिक्स, बिल्डिंग मटीरियल और तमाम तर मसनूआत दूसरे ममालिक से खरीदता है। यहाँ हर तरफ रेगिस्तान है। यहाँ की ज़मीन फसल की पैदावार के काबिल नहीं और सिर्फ 1% ज़मीन काश्त के काबिल है। इसी वजह से यहाँ की हुकूमत काश्तकारों को कर्जे देकर इनकी हौसला अफजाई करती है। कुवैत में सरकारी नौकरियाँ सिर्फ कुवैती लोगों को मिलती हैं। यहाँ मर्दों की तादाद औरतों से ज़्यादा है। कुवैत में साफ पानी का कोई नामो निशान ही नहीं। इधर ना तो कोई झील है और ना कोई दरिया। यहाँ समुद्र के खारे पानी को फिल्टर करके पीने के काबिल बनाया जाता है। इसी वजह से यहाँ पानी तेल से भी महंगा है। कुवैत के पास दुनिया का सबसे बड़ा फिल्ट्रेशन सिस्टम मौजूद है। सबसे ज़्यादा गोश्त खाया जाता है क्योंकि यहाँ सब्जियों की किल्लत है। जो थोड़ी बहुत सब्जियाँ आती हैं वो बाहर से मंगवाई जाती हैं। कुवैत में अभी ट्रेन का निज़ाम मौजूद नहीं,
اس کی وجہ یہ نہیں کہ کویت ایک چھوٹا ملک ہے، بلکہ یہاں پیٹرول اتنا سستا ہے کہ ہر آدمی کے پاس اپنی گاڑی موجود ہے۔ رمضان کے مہینے میں سگریٹ نوشی، شراب نوشی، میوزک اور پبلک پلیسز پر کھانے پر مکمل پابندی عائد ہوتی ہے۔ یہاں شراب پینا تو دور کی بات، یہاں شراب بیچنے اور خریدنے پر مکمل پابندی ہے۔ کویت کی معزز ترین شخصیت کی بات کی جائے تو دا گرینڈ ماسک آف کویت کے امام قاری شیخ مشاری بن راشد العفاسی ہیں، جو دنیا کی مشہور ترین قاریوں میں شمار ہوتے ہیں۔ انہیں 2008 میں قرآن پاک کی خوبصورت تلاوت پر عرب کا آسکر ایوارڈ دیا گیا۔ انہوں نے قرآن مجید اپنی خوبصورت آواز میں سنا کر پوری دنیا کو اپنی آواز کا گرویدہ بنا لیا ہے۔ اس ملک کی بلند ترین عمارت الحمرا فردوس ٹاور ہے، جس کی اونچائی 1400 فیٹ ہے۔ یہ دنیا کی 23ویں بلند ترین عمارت ہے۔ ہاتھ میں گھڑی، جیب میں پین اور پرفیوم کا استعمال اس ملک میں بسنے والے لوگوں کی ثقافت ہے۔ یہاں شادیوں میں اسلامی روایات کو زندہ رکھا جاتا ہے۔ کھجور، اونٹ کا گوشت اور مچھلی یہ شادی کی ڈشز میں دیے جانے والی روایتی کھانے ہیں۔ کویت جھینگے کا سب سے بڑا خریدار ہے۔ جھینگا اس ملک میں شوق سے کھایا جاتا ہے۔ کویت وقت کے لحاظ سے پاکستان سے 2 گھنٹے پیچھے ہے۔ اگر آپ کا کوئی عزیز کویت میں رہائش پذیر ہے تو فون پر بات کرنے سے پہلے آپ کو نمبر کے ساتھ +965 ملانا ہوگا، کیونکہ یہ کویت کا کالنگ کوڈ +965 ہے۔ اس ملک میں اوسطاً عمر 80 سال ہے۔ ریگستان رکھنے والے اس ملک میں اونٹ کی دوڑ کو کافی پسند کیا جاتا ہے، اور کویت دنیا کا پہلا ملک ہے جس نے ریموٹ کے ذریعے اونٹوں کی دوڑ کروائی، اور یہ کھیل اب پورے عرب میں مشہور ہو چکا ہے، جبکہ ڈیزرٹ جیپ ریس یہاں کی پہچان ہے۔ کویت دنیا کا چوتھا امیر ترین ملک ہے۔ عرب کی باقی ریاستوں کی طرح یہاں بھی آئینی بادشاہت قائم ہے۔ اس ملک میں الصبا نامی شاہی خاندان کی بادشاہت صدیوں سے قائم ہے۔ اگر کویت میں عورتوں کی بات کی جائے تو کویت میں عورتوں کو آزادی دی گئی ہے، جہاں عورتیں ہر شعبے میں مردوں کے ساتھ کام کرتی ہیں، لیکن کویتی حکومت نے عورتوں کو مردوں کے برابر سزا دینے کا حق دیا ہے۔ اگر یہاں کوئی عورت جرم کرتی ہے تو اسے مردوں کے برابر سزا دی جاتی ہے۔ کویت کے پرچم میں 4 رنگ ہیں، جن میں سبز، سفید، سرخ اور کالا رنگ ہے۔ سبز رنگ زمین، سفید اعمال، سرخ تلوار اور کالا رنگ جنگوں کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ کویت تیل کی دریافت سے پہلے کشتی رانی کی وجہ سے مشہور تھا۔ کویتی کشتیوں کی مانگ بہت زیادہ ہوتی تھی۔ دوسرے خلیجی ممالک کی طرح کویتی بھی سمندر سے موتی چنتے تھے۔ کویت میں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے یونیورسٹی قائم ہے، جس کا نام کویت یونیورسٹی ہے، جسے 1966 میں قائم کیا گیا۔ کویت میں کل 21 ہسپتال قائم ہیں۔ دارالشفا ہسپتال یہاں کا بہترین ہسپتال ہے۔ کویت میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والا سمارٹ فون برانڈ سیمسنگ ہے۔ رواں بن حسین کویت کی سب سے خوبصورت ترین لڑکی ہے۔ اس کی عمر 23 سال ہے اور یہ شادی شدہ ہے۔ دوستو، الگ الگ ملکوں میں ویلکم کرنے کا طریقہ بھی الگ ہوتا ہے، کہیں سلام تو کہیں اداب، لیکن کویت ایک ایسا ملک ہے جہاں جب بھی کوئی کویتی ایک دوسرے سے ملتے ہیں تو سب سے پہلے مرحبا کہتے ہیں۔ کویتی کرنسی کو کویتی دینار کہا جاتا ہے، جو دنیا کی مہنگی ترین کرنسی ہے۔ ایک کویتی دینار پاکستان کے 530 روپے کے برابر ہے۔ اونٹ کویت کا قومی جانور ہے۔ فٹ بال کویت کا قومی کھیل ہے۔ ارنج کا پھول ترکی کا قومی پھول ہے۔ مچبوس لحم کویت کی قومی ڈش ہے۔ قومی پرندہ باز ہے۔ یہاں بہت سارے ریسٹورنٹ قائم ہیں جہاں سے حلال فوڈ ملتا ہے، لیکن رہائش بہت مہنگی ہے۔ کویت کی سب سے بڑی ایئر لائن کا نام کویت ایئر ویز ہے، جو سفر کے لیے محفوظ ترین سمجھی جاتی ہے۔ کویت کا لٹریسی ریٹ 96% ہے اور ڈومین نیم .kw ہے۔ اگر دیکھا جائے تو ایک چھوٹا ملک ہونے کے باوجود کویت دنیا کا ایک اہم ترین ملک ہے۔ دوستو، یہ تھی کویت کے بارے میں معلومات پر مبنی ایک ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور کومنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں۔ پھر ملیں گے کسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔